جناب لاہور والوں سے سوال ہے، الروح فدا کا فزد حرقا یک شولہ دیگر برزن عشقا. الروح فدا کا فزد حرکا یک شولہ دیگر برزن عشقا. مورا تن من دھن سب پھونک دیا یہ جان بھی پیارے جلا جانا. مورا تن من دھن سب پھونک دیا یہ جان بھی پیارے جلا جانا. جواب درست دے دیا ہے. الروح فدا کا فزد ڈڈیال والوں سے سوال ہے، یا قافلتی زیدی اجلک رحمے بر حسرت تشنا لبک. یا قافلتی زیدی اجلک رحمے بر حسرت تشنا لبک. مورا جیرا لرجے درک درک طیبہ سے ابھی نہ سنا جا. مورا جیرا در کے مورا جیرا لرجے درک درک طیبہ سے ابھی نہ سنا جانا. جواب درست دے دیا ہے. یا قافلتی زیدی ویسے یہ کلام کمال کا ہے، 4 زبانوں میں ہے اور کیا خوبصورت بحر رواں ہے. اب اس شعر کا جو تھیم ہے وہ یہ ہے کہ اے قافلے والو تھوڑا مدینے کا جو سٹے ہے اس کو اور بڑھا دو، ابھی جانے کی بات نہ کرو. یہ بات سن کر میرا دل جو ہے وہ دھڑک رہا ہے، زور زور سے دھڑک رہا ہے. مورا جیرا لرجے دھڑک دھڑک طیبہ سے ابھی نہ سنا جانا. جانے کی بات مت سناؤ، اپنے سفر کو اپنے سٹے کو اور بڑھا دو. کیا بات ہے جناب. لاہور والوں کی باری ہے، لب کھلیں گل جھڑیں فضا مہکے. لب کھلے گل جڑیں فضا مہکے تم پہ قرباں میں خوش مقال آقا. تم پہ قرباں میں خوش مقال آقا. جواب درست دے دیا ہے. حق کے پیارے ہیں آپ اور پیارا. حق کے پیارے ہیں آپ اور پیارا آپ کا رب ذوالجلال آقا. آپ کا رب ذوالجلال آقا. جواب درست دے دیا ہے. صحبت داغے جگر سے کبھی جی بہلاتا. الفت دست و گریباں کا تماشا کرتا. الفت دست و گریباں کا تماشا کرتا. جواب درست دے دیا ہے. آنکھ اٹھتی تو میں جھجلا کے پلک سی لیتا. آنکھ اٹھتی تو میں جھنجلا کے پلک سی لیتا. دل بگڑتا تو میں گھبرا کے سنبھالا کرتا. دل بگڑتا تو میں گھبرا کے سنبھالا کرتا. جواب درست دے دیا ہے. بے ان کے واسطے کہ خدا کچھ عطا کرے. ہاشا غلط غلط یہ ہوس بے بسر کی. ہاشا غلط غلط یہ ہوس بے بسر کی ہے. جواب درست دے دیا ہے. مجرم بلائے آئے ہیں جاؤ کا ہے گواہ. پھر رد ہو کب یہ شان کریموں کے در کی. کیا پیارا شعر ہے. پھر رد ہو کب یہ شان کریموں کے در کی ہے. جواب درست دے دیا ہے. مجرم بلائے
शौक रोके न रुके, पांव उठाए न उठे। कैसी मुश्किल में है अल्लाह तमन्ना ये दोस्त, ऐसी मुश्किल में है अल्लाह तमन्ना ये दोस्त। जवाब दुरुस्त दे दिया है। ताज वालों का यहाँ खाक पे माथा देखा, ताज वालों का यहाँ खाक पे माथा देखा, सारे दाराओं की दारा हुई दाराई दोस्त। सारे दाराओं की दारा हुई दाराई ये दोस्त। जवाब दुरुस्त दे दिया है। चले जनाब, माशाल्लाह, यहाँ तो जबरदस्त तैयारी है। दोनों टीमें बिल्कुल पूरे पूरे सही जवाब दे रहे हैं। अब यहाँ मौजूद इस्लामी भाइयों से शेर सुनते हैं, देखें कौन सुनाता है। सैयदी आला हज़रत का बहुत प्यारा शेर है। ऐसा गुमा दे उनकी विला में खुदा हमें, ऐसा गुमा दे उनकी विला में खुदा हमें। मोहम्मद जियाना, ऐसा गुमा दे उनकी मिला में खुदा हमें, ढूंढा करें पर अपनी खबर को खबर न हो। ढूंढा करें पर अपनी खबर को खबर ना हो। जवाब दुरुस्त दे दिया जनाब। अमीर अहले सुन्नत का नातिया दीवान, वसाइल बख्शिश इन्हें तोहफे में दी जा रही है, और साथ में आला हजरत रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार मुबारक की चादर का टुकड़ा। माशाल्लाह। चले जनाब, एक और इसी कलाम का शेर सुन लेते हैं। कांटा मेरे जिगर से गमे रोजगार का। नीचे भी इस्लामी भाई हो तो बताइएगा जी। माशाल्लाह नीचे भी इस्लाम भी मौजूद है। चले नीचे वाला से भी सुनते हैं जी। यूं खींच लीजिए कि जिगर को खबर ना हो, यूं खींच लीजिए कि जिगर को खबर ना हो। इन्हें भी तोहफा पेश कीजिए जनाब। ज़ोक़े नात शहनशाह सुखन मौलाना हसन रज़ा खान रहमतुल्लाहि ताला अलैह का नातिया दीवान। माशाल्लाह। चले नीचे जो इस्लाम में मौजूद है इसी कलाम का मक्ता सुना दें। उनके सिवा रजा कोई हामी नहीं जहां। जी। अस्सलाम वालेकुम वालेकुमुस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। गुजरा करे पिसर पे पिदर को खबर न हो। गुजरा करे पिसर पे पिदर को खबर ना हो। जवाब दुरुस्त दे दिया माशाल्लाह। पेश किया जाएगा इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल कालीन मस्जिद नबवी का मुबारक हिस्सा और मुबारक पानियों का मजमुआ। माशाल्लाह माशाल्लाह। चलिए जनाब, एक कॉल सिलसिले में शामिल करते हैं, फिर स्कोर बोर्ड की तरफ चलेंगे। मेरा नाम सैयद यशफात तारिया है। मैं डेरा गाजी खान से आज कर रही हूँ। अब्दुल हबीब भाई, हमें आपका प्रोग्राम यानी आजमाइश से बहुत सारा इल्म भी सीखने को मिलता है। हमें वो कुछ सीखने को मिलता है जो हमें मालूम नहीं होता। और मेरा नाज़िक मशवरा ये है कि जो पिछले सीजन में मुहावरात वाला सेगमेंट हुआ था वो भी इस बार होना चाहिए। जज़ाकल्लाहु खैरा। चले माशाल्लाह, मशवरे भी आना शुरू हो गए हैं। मजलिस के सारे मशवरे नोट करती रहे, फिर हम इंशाल्लाह बदरी मशवरा करेंगे। एक और कॉल दीजिएगा। माशाल्लाह, ज़हनी आजमाइश मरहबा, दिलों का चैन आ गया। तो मेरी एक मदनी रिक्वेस्ट या मशवरा जो भी समझे ये है कि पहले जो बताते हैं कि ये टीम कैसे पहुंची, कल क्या हुआ था, वो उसकी जगह पे एक राउंड और बढ़ा दे तो माशाल्लाह मदीना मदीना हो जाएगा। अगर आपको अच्छा लगे तो ये मशवरा कबूल फरमा लीजिए। चलें, बहुत शुक्रिया, आप सबने अपने मशवरे हमें अता फरमाए। अब चलते हैं स्कोर बोर्ड की जानिब और देखते हैं हमारा स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। जी माशाल्लाह, दोनों तरफ के इस्लाम भाई के 20-20 नंबर हैं। अगला सेगमेंट है